अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस्लामाबाद टाइम जे प्रोग्राम में आवां तव्हांजो मिज़बान मुदस्सिर हुसैन। नाज़रीन, इस्लामाबाद टाइम जे प्रोग्राम में मुल्क जी सियासी मुआशी सूरत हाल त हिकु पासे, पर हिन वक़्तु गुरबत जी अगरि सूरत हाल ॾिसिजे त मुआशियत सां गॾोगॾु पाकिस्तान में गुरबत बि वधंदी पई वञे। इन जा बुनियादी वजह त इहा ई आहे त मुल्क में महांगाई तमामु घणी आहे, इन जे करे गुरबत जा असरात बि तमामु घणा नज़र अची रहिया आहिनि। ऐं इन गुरबत जे ख़ात्मे जे हवाले सां एहसास प्रोग्राम जेको बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम आहे उन पंहिंजो कमु कयो आहे यकीनी तौर ते, पर इन जे हवाले सां काफ़ी सारा सवालात आहिनि जेके असांजा नाज़रीन ॿुधण था चाहिनि ऐं उन जे हवाले सां राय बि मालूम करण था चाहिनि, मालूमात बि वठण था चाहिनि। अॼु पंहिंजे हिन इंटरव्यू में ख़ुशूस तौर ते ॻाल्हि ॿोल कंदासीं आमिर जीवा सां गॾु मौजूदु आहिनि, पाण पार्लिमानी सेक्रेटरी आहिनि वज़ारत एहसास कफ़ालत प्रोग्राम जेको बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम आहे उन जे हवाले सां। त कुझु इन हवाले सां मालूमात बि वठंदासीं ऐं कुझु जेके सवाल जेके असांजे ज़हन में आहिनि, आवाम जा सवाल आहिनि, उहे बि मालूमात वठंदासीं ऐं कुझु सियासी सूरत हाल ते बि ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। आमिर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने मेहरान टीवी को अपना कीमती किया। आमिर साहब, सबसे पहले क्योंकि हम बात करते हैं बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के हवाले से, कुछ हमारे नाज़रीन को ये थोड़ा सा बता दीजिएगा कि जो सैलाब मुतासरीन है, ख़ास तौर पे जो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट कार्ड से इस्तेफादा भी लेते हैं और सैलाब मुतासरीन को दो फैक्टर्स बड़े मुतासर हुए हैं। एक तो बराह रास्त बेनज़ीर इनकम सपोर्ट कार्ड लेने वाले, दूसरे शायद ना लेने वाले भी बड़े मुतासर हुए हैं, तो दोनों को कैसे इकट्ठा शामिल करेंगे? देखें, जब मौजूदा सैलाब आया है तो उसमें जो सबसे ज़्यादा मुतासर हुआ है वो सूबा सिंध हुआ है, और बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम ने तमाम जो अफेक्टेड एरियाज़ थे, फ्लड अफेक्टेड एरियाज़ थे, वहाँ पर जाकर बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के से जाके तो लोगों में जो है वो राशन तकसीम किया, लोगों की माली इमदाद की, जो फिर बच्चों के लिए भी मतलब जो है न्यूट्रिशन एक प्रोग्राम जो है उनको फूड पैकेजेस वगैरह दिए हैं। तो हमारा जो है फिर प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी ख़ुसूसी डायरेक्शन दी कि जो हमारी जो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की जो हमारी चेयरपर्सन है मोहतरमा शाज़िया मरी साहबा, उन्होंने भी डायरेक्शन दी कि हमारी जो पहली प्रायोरिटी है वो फ्लड अफेक्टेड एरियाज़ होंगे। तो हमने उन इलाकों को फोकस किया जो कि बहुत ज़्यादा मुतासर हुए थे इस सैलाब जो सूरत हाल से। तो हमारी ऑलरेडी पहली प्रायोरिटी थी, और लेकिन सैलाब इतना ज़्यादा आया, लोगों का नुकसान इतना ज़्यादा हुआ कि लोगों का बचा कुछ नहीं, उनके माल मवेशी, उनकी फसलें, उनके और बहुत सारे जो लोग हैं वो अपनी जानों का ज़िया कर बैठे, लोग अपने प्यारों को खो बैठे। ये इतना बड़ा डिज़ास्टर था, इतना बड़ी तबाही थी कि हमारे वसाइल क्या, हमने पूरी बैरून दुनिया से भी हमने इमदाद लेकर के हमारी गवर्नमेंट ने, तो हमने जो है फ्लड अफेक्टेड एरियाज़ में जाके सपोर्ट किया। यहाँ तक कि मेरे कुछ कोरियन फ्रेंड्स थे, उनसे हमने फूड पैकेजेस लिए, और उस वक्त मेरे पास पॉवर्टी एलिवेशन की ये मेरे पास पार्लिमानी सेक्रेटरी की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं थी, लेकिन हम राजनपुर गए, हम डीजी खां गए और कोहे सुलेमान तक गए, और उन एरियाज़ में जहाँ पे कोई बहुत कम लोग पहुँचे थे, वहाँ पर जाकर हमने जो है वो फूड पैकेजेस दिए हैं। आमिर जी, वैसे ये चीज़ थोड़ी सी बता दीजिए कि आपने तफसीली तौर से तो बताया बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम सैलाब मुतासरीन के लिए क्या किया, लेकिन एक चीज़ यहाँ पे ज़रूर मालूम करना चाहूँगा कि ये जो जिनेवा कन्वेंशन हुआ है, जिनेवा में गए कॉन्फ्रेंस हुई फ्लड के वाले से, उसके पैसे इंस्टॉलमेंट में आने थे। अब बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम को उसमें से कितनी रकम मिल रही है आपके ख्याल में, या मिलेगी या नहीं मिल रही, वो थोड़ा सा बता दीजिएगा, और उसका बेनिफिट फ्लड अफेक्टीज को कब तक मिलेगा या मिल चुका है? जी, उस सिलसिले में प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान और जो फेडरल मिनिस्टर ऑफ फॉरेन अफेयर्स हैं बिलावल भुट्टो जरदारी, चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, इन्होंने इंटरनेशनल कम्युनिटी के साथ जो फ्लड अफेक्टीज के हवाले से जो सिचुएशन थी वहाँ पर इनको एक्सप्लेन किया और मदद किया। और अभी आपको मैं बताना ये चाहूँगा कि उन फ्लड अफेक्टीज के लिए जो हमारी पहली प्रायोरिटी इसीलिए बनी, और कि हम
سب سے پہلے ان علاقوں میں جائیں گے. اور اس طریقے سے میں بھی اگر گیا تو ظاہر ہے ہماری پاکستان پیپلز پارٹی کی ہماری موٹیویشن یہ ہے, کیونکہ ہم سے یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی غریبوں کی جماعت ہے, یہ نگلیکٹڈ ریجیکٹڈ کمیونٹیز کی جو ہے وہ ان کی نمائندہ جماعت ہے. تو میں بھی جو پہلے بھی آپ کو ایکسپلین کر رہا تھا کہ ہم کوہ سلیمان تک گئے, اس کے بعد سندھ میں بھی گئے ہیں, اس کے پاس میری کوئی رسپانسبلٹی نہیں تھی آفیشیل لیول پہ, لیکن ان آفیشلی چونکہ ہماری تربیت یہ ہے, ہماری موٹیویشن یہ ہے, ہمارا مینیفیسٹو یہ ہے, تو ہم نے ان سے ہٹ کے بھی جا کے اپنے جو سیلاب سے متاثرہ لوگ ہیں, ہمارے بہن بھائی ہیں, ان کی مدد کی. اچھا عامر جی صاحب, آپ کیونکہ جتنے ٹائم سے لے کے پارلیمانی سیکرٹری بنے, اس چیز کی بریفنگ تو آپ نے لے لی ہوگی کہ سندھ میں جو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تحت پیسے آتے ہیں اس میں کرپشن بڑے پیمانے پہ ہے, اور کرپشن کے حوالے سے گرفتاریاں بھی ہوئی ہیں, کچھ رپورٹ بھی ہوئی ہیں, لیکن اس کا خاتمہ آپ کیسے کیا, فیئر مطلب کس طریقہ کیا ہوگا, ٹرانسپیرنٹ طریقہ کہ جس کے ذریعے ڈائریکٹ جو ہے وہ بیچ میں مڈل مین نہ آئے, جیسے اے ٹی ایم کے پاس پولیس والا کھڑا ہوا ہے تو وہ بھی پیسے لے رہا ہے, اگر کوئی جانتا ہے اے ٹی ایم کو چلانا وہ بھی ان سے پیسے لے رہا ہے اے ٹی ایم سے نکالنے کے, تو یہ ختم کب ہوگا, کیسے ہوگا, اس کے لیے کوئی کام کیا ہے آپ لوگوں نے؟ جی, بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام ان تمام جو ڈاؤٹس کے باوجود یہ دنیا کا تیسرے چوتھے نمبر کا سوشل سیفٹی کا پروگرام ہے, اور محترمہ بے نظیر بھٹو شہید نے ان کا یہ وین تھا جو کہ ان کی شہادت کے بعد کو چیئرمین ناصر علی زرداری صاحب نے اس کو امپلیمنٹ کرتے ہوئے جو ہے اس کی لانچنگ کی. اور ابھی جب کہ یہ اس کے جو کیسز جو ہیں وہ رپورٹ ہوئے ہیں, ان کی شکایات ہوئی ہیں, تو اس کو ایڈریس کرنے کے لیے ہم نے محکمانہ طور پر ایف آئی آر تھرو ایف آئی اے انکوائریز لانچ کرائی ہیں, اور ایسے جو لوگ ہیں ان کو نگیٹ بھی کیا ہے, اور ان کے خلاف ہم محکمانہ طور پر کارروائی کر رہے ہیں, کیونکہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو پیسہ ہے یہ غریبوں کا پیسہ ہے, یہ جو پیسہ ہے یہ بلو دا پاورٹی لائن جو زندگی گزار رہے ہیں اس ملک میں, یہ پیسہ ان کی امانت ہے. تو اس امانت کو پہچان جو ہے صحیح مقام اور صحیح لوگوں تک پہنچانے کے لیے ہم کمیٹڈ ہیں. متاثر ہے اس طرح, اگر کوئی کمپلین کرتا ہے کس کی جگہ پہ کرے, آپ کے ڈسٹرکٹ آفیسر کو کرے یا آپ کی ہیلپ لائن پہ کرے؟ مثلا میں بے نظیر انکم سپورٹ کا میں بالکل اویئر نہیں ہوں, مجھے پتہ نہیں ہے, لیکن میرے سے کوئی 500 روپے لے جاتا ہے یا 3000 روپے نکالنے پہ لے جاتا ہے, میں کہاں کمپلین کروں؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ جو پیسے لینے والے ہیں ان کو تھوڑا سا ویجیلنٹ ہونا پڑے گا, کیونکہ اب جہاں تک سے لینے والے جو رشوت کی مد میں لیتے ہیں یا متاثرین ہیں, جو متاثرین ہیں, جو حقدار ہیں, جو مستحق ہیں, میں ان کی بات کر رہا ہوں, ان کو تھوڑا سا ویجیلنٹ ہونا پڑے گا, کیونکہ بہت سارے جو حقدار ہیں ان کے لیے ہم محکمانہ طور پر ان کو 18 دفعہ وہ اٹیمپٹ کر سکتے ہیں, اگر ایک دفعہ نہیں ان کا جو ہے رسپانس آیا محکمے کی طرف سے یا نیٹ پہ نہیں آیا, دوسری دفعہ تیسری دفعہ, تو یہ کس طرح اٹیمپٹ کر سکتے ہیں 18 دفعہ کمپلین کی صورت نو ریسیو کرنے کے لیے. اور اس کے بعد آپ وہ تو کسی نے اور نے نکال کے رکھ لیے تو پھر وہ اٹیمپٹ کا تو اس کا فائدہ نہیں ہوگا. میں صرف اٹیمپٹ کی آپ کو بتا رہا ہوں. جہاں تک کمپلین کا تعلق ہے تو اس کے بعد ہمارے جو تحصیل آفیسز ہیں وہاں پر ڈیسک موجود ہے, وہاں پہ آپ کمپلین کریں, اسی کی بنیاد پر تو ہم ایف آئی آر کروا رہے ہیں. یہ دیکھیں, یہ تو پڑھا لکھا نظام بن جائے گا نا. ہمارے یہاں تو جو بے نظیر کارڈ لیتے ہیں تو بہت ان پڑھ سے ہیں, سادہ سے لوگ ہیں, ان کو تو شاید جہاں تک اے ٹی ایم میں کھڑے ہونے کا بھی نہیں پتا ہوتا, کیش ختم ہو جاتی تو وہ کہیں گے شاید بینک مینیجر صاحب ڈال رہا ہے پیسے, تو صبح تک بیٹھے رہتے ہیں باہر. تو یہ تو بڑا لمبا پروسیس. لوگوں کو شکایت تو کرنی پڑے گی نا, ان کو بتانا تو پڑے گا, بتانا جہاں سے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے ان کے آفیسز ہیں وہاں پہ جائیں, کمپلین کریں. ہم نہیں کیوں نہ سنیں, وہ ہمیں بتائیں, ہم محکمانہ طور پر ہم ایف آئی اے کو یہ جو آپ نے کیسز کا بتایا وہ ہمارے محکمانہ ہی کاروائیاں ہوئی ہیں, ہم نے گورنمنٹ لیول پہ ان ایشوز کو ٹیک اپ کیا ہے, ہم ٹیک اپ کر رہے ہیں. کمپلینس ضرور ہیں لیکن ہم ان کو ختم کرنے کے لیے ہر ممکن کوشش کر رہے ہیں, کیونکہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ غریبوں کا پیسہ ہے, اس میں جو امبیزلمنٹ نہیں ہونی چاہیے, یہ حقدار تک اس کا یہ جو حق پہنچنا چاہیے. سر بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد گفتگو سے کنٹینیو کر دینا. بریک تھا اٹھوں, بریک کا مقابلہ لے کے جا رہے